वेलकम बैक ख़वातीन, गुफ्तगू हो रही है सरदार लतीफ़ अहमद खोसा साहब से। खोसा साहब, अब हम ऑडियंस से कुछ क्वेश्चन ले लें। जी बेटे, आपका सवाल। आप बात करते हैं कोई भी मुल्क चलता है एजुकेशन पे और हेल्थ पे। अगर आप समझते हैं कि आप प्रोएक्टिवली गवर्नर के तौर पे काम कर रहे हैं, तो आप अपने बच्चों को यहाँ के इंस्टीट्यूट में वहाँ से उन्हें तालीम क्यों नहीं दिलवाते? और अगर आप लोग बीमार होते हैं तो यहाँ के हेल्थ सिस्टम इतने अच्छे नहीं समझते तो बाहर इलाज करवाने के लिए जाते हैं। बैठ जाइए। थैंक यू। देखें, आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। मेरे बच्चे सारे यहीं पढ़े हैं पाकिस्तान में, और मेरे सारे इलाज जो है बच्चों के अल्हम्दुलिल्लाह यहीं होते हैं। ये उनसे पूछिएगा जो अपने बच्चे बाहर अंदर नहीं ला रहे, जिनके बच्चे पाकिस्तान में आने को तैयार नहीं है। मोहतरम नवाज शरीफ साहब के बेटे आने को तैयार नहीं है, या सुनामी खान के बच्चे जो हैं बेटे आने को तैयार नहीं है, या इलाज के लिए जाते हैं तो वहाँ जाकर इलाज वहाँ करवाते हैं। साहब, आपने कहा कि आपके बच्चे पाकिस्तान में पढ़े, लेकिन ये कहा जाता है कि आपकी बच्ची हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ी है, तो मेरा ख्याल है दैट इज नेक्स्ट क्वेश्चन। मेरी बेटी ने बाहर लॉ वहां से किया था। आपका सवाल। मेरा आपसे सवाल ये है कि आप उन 8 टांकों का जवाब दें, और अब आपकी पार्टी जो अदालत की तौहीन कर रही है। अब बहुत अच्छा सवाल किया। 8 नहीं थे, ये आज भी निशान मौजूद है। 20 टांके लगे थे मेरे, और आज अल्लाह ताला की बस मैं समझता हूँ देन है कि मुझे ज़िंदगी दोबारा मिली और मैं आपके सामने बैठा हूँ। बिल्कुल आपने ठीक कहा, सबसे पहला खून मैंने दिया था अदलिया की आज़ादी या इस मुल्क में जो है जमहूरियत की बहाली के लिए। और जहाँ तक ताल्लुक़ है, मैं आपको बताता चलूँ कि अदालत की तौहीन, आप यकीन कीजिएगा कि हम जिन्होंने आइन के खालिक भी है, हमारी जमात जिन्होंने अदालतों को आज़ाद भी किया और बहाल भी किया, हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते अदालत की अदम जो है अदूली करना का। इसलिए कि हमारे शहीद बाबा जुल्फ़कार अली भुट्टो अदालतों में फांसी लगे, लेकिन माय लॉर्ड कहा पथराव नहीं किया उन्होंने अदालतों में, और उन्होंने अदालतों को दोलख्त नहीं किया, उन्होंने चमक की रीत नहीं दी थी। और जो जमहूरियत के आज बहुत बड़े दावे कर रहे हैं, हमारे तो वजीर आज़म 3 दफा गए हैं और सजा लेकर आ गए हैं सुप्रीम कोर्ट से। आपका सवाल। मेरा नाम सबर रशीद है। मेरा गवर्नर साहब से ये सवाल है कि आपने बेनज़ीर इनकम स्कीम शुरू की थी, और आपके पुराने वज़ीर ख़जाना का ये प्रिंट मीडिया में बयान पड़ा हुआ है कि ये सिवाय करप्शन के कुछ भी नहीं, तो इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? देखें, पहली बात तो बहुत अच्छा आपने किया। देखें, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो है, ये मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो का विजन था, जिसमें एम्पावरमेंट ऑफ औरतों की जो है उनको मजबूत करना, उनको जो है खुद कफील करना, और गरीब से गरीब तर को जो है उस गुर्बत की दलदल से निकालना मकसूद था। हमने 100 अरब रुपया 70 मिलियन लोगों को हमने, गरीब औरतों को सिर्फ हमने दिया है। और फिर हमने बीच में मिडिल मैन खत्म करके हमने सेल फोन्स उनको दिए हैं ताकि बैंकिंग भी बराह रास्त कर सकें। वसीला हक प्रोग्राम के जरिए 3-3 लाख हमने वो भी औरतों को दिया है ताकि वो छोटे छोटे कारोबार कर सकें। फिर हमने रिक्शे प्रोवाइड किए हैं ताकि वो रिक्शे चला के अपने रोजगार कर सकें। फिर हमने उनको हेल्थ केयर दे रहे हैं। आप सवाल करें। सर, मेरा नाम सजाद रज़ा है, मैं IBA पंजाब यूनिवर्सिटी में पढ़ता हूँ। सर, मेरा सवाल आपसे बहुत सिंपल है कि आप गवर्नर, वजीर आला, कोई भी सियासतदान, क्या आप लोग अपने ज़मीर के साथ मुतमिन हैं कि आप पाकिस्तान की खिदमत ही कर रहे हैं या अपने ही पेट भर रहे हैं? सजाद, पहली बात तो ये है कि मैं तो बिल्कुल मुतमईन हूँ, और इसलिए भी हूँ कि मुझे बहुत अच्छी तरह आराम से नींद आती है। और अल्हम्दुलिल्लाह बैरोमीटर आपका ज़मीर होता है हर चीज़ पर आपका। आप दौलतें इकट्ठी कर लें, लेकिन अगर आपका ज़मीर मुतमईन है नहीं है तो फिर आपको नींद भी नहीं आएगी। और अगर आप बीमार हो जाएँ तो आपको पानी भी कड़वा जो है पड़ता है, मैं आपको बताऊँ। इसलिए ये बैरोमीटर सबसे पहले तो यही है कि आपको जो है ये ज़हनी और जो है कल्बी आपको इत्मीनान होना चाहिए कि आप वाकई खिदमत कर रहे हैं। मुझे आप मेरा एक अमल बताइएगा कि मैंने किसी के साथ ज़्यादती की हो आज तक अपनी ज़िंदगी में, मैं आपका जवाब दूँ। इसलिए मैं तो मुतमईन हूँ, बाकियों का आप उनसे पूछिएगा कि ये शहबाज शरीफ साहब जो हर वक्त गुस्से में रहते हैं और हर वक्त हाथ मारते रहते हैं और भुट्टो की नकल करते हैं, भुट्टो जो है नकलें मारने से नहीं बनता। लास्ट क्वेश्चन जी। खोसा साहब, पहले जो है ना 600 मिलीलीटर बारिश होती थी और अब 1600 मिलीलीटर एवरेज बारिश हो रही है। आप लोग कहते हैं कि पानी की शार्टेज है,
کیا یہ کون نااہل ہے؟ آپ کا سوال بالکل ٹھیک ہے. پچھلے سالوں میں سے جو سیلاب آئے ہیں، سیلاب کی بہت تباہ کاری ہوئی ہے، اور ایک 600 صفحوں کی رپورٹ جو ہے یہ ہمارے ایک جج صاحب نے جو ہے منصور علی شاہ صاحب جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے، انہوں نے دی ہے. پنجاب گورنمنٹ اس پر نہ تو عمل کر رہی ہے، نہ ہی اس کو جو ہے اس کو وہ ریلیز کر رہی ہے. میں نے لکھا ہے کہ اس کو ریلیز کریں، لیکن اس پر عمل نہیں کیا جا رہا. دیکھیں دریاؤں کو آپ کو امبینکمنٹ مضبوط کرنے پڑیں گے. اگر آپ نے دریاؤں کو اس طرح سے توڑنا ہے یا کنورژن اس کی اوور فلو پانی کا اگر آپ بنجر زمین کی طرف کریں گے تو آپ کا جو ہے ایگریکلچرل رقبہ بڑھے گا یقیناً، اور عوام کو فائدہ ہوگا. اور اگر آپ آباد علاقوں کی طرف توڑیں گے کسی کی زمیندار یا کسی ایم پی ایم این اے کی زمین جاگیر بچانے کے لیے، تو پھر بدقسمتی سے یہ قباحتیں آئیں گی، تباہی پھرے گی. اور اب بھی جولائی میں بہت سیلاب آنا چاہ رہے ہیں، آیا چاہتے ہیں، میں بتاؤں آپ کو. اس لیے میں متنبہ کر رہا ہوں پنجاب حکومت کو بھی کہ خدا را اس کا وقتی تدارک کیجئے گا. پانی ہمارے پاس بہت ہے. ہم ڈیم اگر کاش آج بناتے چلتے، 1976 میں آخری بھٹو صاحب کے زمانے میں مانگلہ ڈیم آخری بنا ہے. کاش ہم ڈیمز بناتے تو نہ صرف ریزروائرز کے ذریعے ہم اپنی جو ہے زراعت کو پھیلاتے، بلکہ بجلی بھی آج ہمیں یہ شارٹیج نہ ہوتی. سر آپ کہتے ہیں کہ آئندہ انتخابات میں پاکستان پیپلز پارٹی لاہور کو واپس لے جائے گی، پنجاب بھی واپس ہو جائے گا. آپ کو یہ غلط فہمی ہے یا آپ کو خواب دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں نہ تو میں ڈے ڈریمنگ کرتا ہوں، نہ میں دن میں خواب دیکھتا ہوں. اور آپ کو پتہ ہے کہ میرے پیشے کے ناطہ سے ہم بہت ریئلسٹک ہوتے ہیں. ایک تو بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ جنوبی پنجاب کا جو ہم صوبہ بنانے جا رہے ہیں وہ یقیناً 4 کروڑ عوام کا. کتنی سیٹیں ہیں وہاں پہ؟ وہاں 54 سیٹیں نیشنل اسمبلی کی ہیں، 112 سیٹیں صوبائی اسمبلی کی ہیں. بنا رہے ہیں کہ حکومت آپ کو مل جائے؟ نہیں، یہ نہیں ہے. دیکھیں ان کا ایک احساس محرومی بہت عرصے سے تھا. پاکستان سبھی علاقوں کا ہے، صرف چند شہروں کا. ایک تو ہو گیا کہ آپ صوبہ بنا رہے ہیں اس لیے آپ کو امید ہے وہاں تو ہم سویپ کریں گے اور وہاں تو ان کی ضمانتیں ضبط ہوں گی. جو یہاں رہ گیا جی ٹی روڈ کی حد تک ہے. یہاں آپ دیکھ لیں اگر آپ اگر عمران جیتنے دے گا آپ کو یہاں سے. دیکھیں تاریخی پس منظر میں جائیں کہ پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک 40% جو ہے وہ بحال اور برقرار ہے، 60% ڈیوائیڈ ہوگا. یہاں بھی ان کی کارکردگی اتنی مایوس کن ہے اس مرتبہ پنجاب حکومت کی کہ آپ دیکھیں کہ یہ جب تقسیم کریں گے تو پیپلز پارٹی سویپ کریں گے. سروے کہتے ہیں کہ آپ کا ووٹ بینک کم ہو رہا ہے، عمران خان کا ووٹ بینک زیادہ ہو رہا ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ نہیں آپ جیتیں گے. ٹھیک ہے آگے سن لیں اس کا جواب. دیکھیں بیرومیٹر ہوتا ہے بائی الیکشنز. آپ سارے بائی الیکشنز دیکھ رہے ہیں پنجاب میں جتنے ہوئے ہیں، پیپلز پارٹی جیتی ہے، میسیولی جیتی ہے. کیا یہ حقیقت ہے کہ آپ کی پارٹی کے اندر اس بات پہ گفتگو جاری ہے کہ کھوسا صاحب کو اب فارغ کر دیا جائے اور ایسا گورنر لایا جائے جو ڈیلیور کر سکے؟ میری پارٹی میں تو ایسی نہیں ہے. اگر میرے کوئی مہربان اس طرح کی سوچ رہے ہیں تو دیکھیں سوچنے میں تو کوئی حرج نہیں ہونا چاہیے. آخر سیاست اسی کا نام ہے. آپ کسی کو ہٹاتے ہیں، کسی کو بناتے ہیں، کسی کو نیچا دکھاتے ہیں، کسی کو اونچا. لیکن میری جماعت میں کوئی ایسی کنسیڈریشن نہیں ہے. نیلسن منڈیلا کا تعلق کھوسا قبیلے سے ہے، کیا آج بھی آپ اس بات پہ قائم ہیں؟ دیکھیں آپ نیٹ پہ چلے جائیں، XHOSA کھوسا، وہاں ایکس جو ہے نا کے سے پڑھا جاتا ہے. بہت بڑا قبیلہ ہے کھوسا وہاں. بلکہ افریقن ایمبیسڈرز گورنر ہاؤس میں آئے تھے ایک عشائیہ پر، تو وہاں یہ بات میں نے کی تھی. لیبیا والے نے کہا میں بھی کھوسا ہوں. اور ایک اور میں اب کیا کہوں، وہ انسپائر ہوا، اس نے کہا مجھے بچہ ہونے والا ہے، میں بچے کا نام آپ کے نام پر رکھوں گا. تو یہ کھوسا ٹرائب کھوسا ٹرائب بہت بڑی قوم ہے الحمدللہ. اور یہ نہیں مجھے پتا کہ ہماری کوئی رشتہ داری یا ہمارا بلڈ ملتا ہے. دنیا میں جو سارے کھوساز ہیں یہ سب ایک ہی ٹرائب سے تعلق رکھتے ہیں. یہ میں نہیں جانتا. سچی بات ہے کہ ہمارا یہ لنک ملتا ہے، ٹرائبل ملتا ہے یا نہیں، اس کا مجھے ادراک نہیں ہے. آپ کے نزدیک جمہوریت 5 سال پورے کرنے کا نام ہے یا ڈیلیور کرنے کا؟ نہیں، دیکھیں ڈیلیور بھی ہے اور تسلسل بھی ہے. دیکھیں ڈیلیوری یقیناً ہونی چاہیے. ہم نے اپنا مینیفیسٹو منشور ہمارے کے مطابق ہم نے 80% سے زیادہ منشور پر عمل کیا ہے. آپ دیکھ لیجئے گا. یہ درست ہے کہ بجلی کا بحران ہم نے حل کرنا ہے، ہر قیمت پہ کرنا ہے. میں کہتا ہوں سبھی سانجھے بیٹھیں. دیکھیں میں کہتا ہوں کہ نفرتوں کی سیاستوں کو ختم کریں. خدا را پاکستان نفرتوں کا متحمل نہیں ہے. بہت شکریہ کھوسا صاحب.